बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं आपका मेज़बान कमर जहान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम KNI मुल्तान। नाज़रीन, जहां ज़राअत मुल्क की मईशत में एक इंतहाई अहम अहमियत का हामिल है, वहीं जनूबी पंजाब को महकमा ज़राअत के नज़दीक एक इंतहाई अहम जो है वो इलाका समझा जाता है। जनूबी पंजाब में बहुत बड़ी जो कपास की काश्त है, मैंगो की काश्त है, इसके अलावा जो दीगर ज़रूरी अजनास हैं, इनकी काश्त के लिए एक बड़ा हब समझा जाता है। आज हम विज़िट करेंगे कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट मुल्तान का। इसके अलावा जानेंगे दीगर जो डिपार्टमेंट्स हैं महकमा ज़राअत पंजाब और जनूबी पंजाब में काम करने वाले, इनकी क्या कारकर्दगी है, क्या रेफरेंसेस के बेसिस पर ये इदारे काम करते हैं, किस तरह से इनका लाहे अमल जो है वो तमाम जो है वो माज़र वजूद में आया और आज के वक्त में जो है वो आम शहरी जो किसान हैं, जो पेस्टिसाइड ख़रीदने वाले हैं, जो कॉटन पर काम कर रहे हैं, जो किसान है उसकी आसानी के लिए क्या क्या इकदाम जो है महकमा ज़राअत की जानिब से उठाए जा रहे हैं। तो हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं मुल्तान के कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के बाहर। अंदर चलते हैं और जाकर जो कॉटन साइंटिस्ट हैं उनसे जानते हैं कि कॉटन के हवाले से क्या डेवलपमेंट की गई है, कॉटन के जो मसाइल हैं, कॉटन की काश्त के दरमियान जो जो काश्तकार उनको जो मसाइल आते हैं उनका उनके रिजॉल्वमेंट्स के लिए क्या इकदाम किए गए हैं और दीगर जो कॉटन पर मज़ीद रिसर्च की जा रही है, इस हवाले से क्या क्या मालूमात है। तो हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट मुल्तान के सीनियर साइंटिस्ट सईद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं? खैरियत से हैं? अच्छा सर, कॉटन का जो पैदावार है वो ज़राअत में एक अहम जो है वो अहमियत की जो वो हामिल है। तो सर बताइएगा कि किसान जो है वो कॉटन की काश्त करते हैं, उनको मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल का सामना भी होता है इस दौरान। तो कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो क्या इकदाम कर रहा है, इसमें आपने किस किस्म की जो है वो रिसर्च की गई है, क्या इकदाम लिए गए जिससे जो है वो कपास की ज़राअत की जो कपास की जो काश्त है इसको जो है वो बेहतर बनाया जा सके। किस्म के इश्यूज हैं इस वक्त कॉटन क्रॉप के। वो एक सबसे बड़ा जो मेन इशू है वो तो ये है कि प्योर और मंजूर शुदा बीज का मिलना। अगर मुनासिब और क्वालिटी वाला बीज मिले तो ये बुनियाद मजबूत होगी, आगे फसल भी अच्छी होगी। दूसरा है पेस्टिसाइड की क्वालिटी, क्वालिटी वाली पेस्टिसाइड हो। और पुरानी जो पेस्टिसाइड बाद ऐसी हैं जो उनकी एफिकेसी ख़त्म हो गई है, वो असर ही नहीं करती। तो न्यू केमिस्ट्री की तरफ आना होगा और इस पर कंट्रोल भी गवर्नमेंट ने किया है कि भी जो मौजूदा पेस्टिसाइड हैं उनको कंट्रोल किया जाए, उनकी क्वालिटी को बेहतर किया जाए, छापे भी लगाया गया। इस साल तो काफ़ी इस पर काम हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मेन जो इशू इस वक्त जो चल रहे हैं वो सफ़ेद मक्खी है और गुलाबी सुंडी है। ये दो मेन इशू हैं जिसकी वजह से कपास की फसल वो काली हो रही है नीचे से। जब काली हो जाती है पत्ता अपना काम करना ख़त्म कर देता है और वो फिर ऊपर ट्रांसफ़र होती है, जिसकी वजह से सारा पौधा ख़राब हो जाता है और जिससे पौधे से जो मुनासिब मकदार में टिंडे आने थे वो नहीं आते, फसल कमज़ोर पड़ जाती है। तो उसका अगर बरबत कंट्रोल कर लिया जाए और फार्मर्स को बता दिया जाए भी ये आप स्टेज आपकी आ रही है तो आप थोड़ा सा कॉन्शियस हो जाएं, तो वो फार्मर को अगर सपोर्ट भी कर लिया जाए तो वो काफ़ी हद तक बेहतरी हो सकती है। लेकिन कुछ ऐसे मसाइल हैं जो छोटे किस्म के जो किसान हैं वो हमारी पाकिस्तान में ज़्यादा हैं, 70-75% लोग छोटे फार्मर्स हैं। ख़ास तौर पर ये जो बेल्ट है राजनपुर फजलपुर का जो बेल्ट है डीजी खान का, इसमें ये ज़्यादा ब्लैकनिंग हुई है। उसकी वजूहत में से जो मेन वजह ये है कि वो गरीब किस्म के लोग हैं, उनके पास वो इनपुट्स मुनासिब मकदार में नहीं हैं और क्वालिटी भी की जो इशू है पेस्टिसाइड का वो वहाँ मौजूद है। वो पर वक्त पानी नहीं लगा पाए, पर वक्त उनको फर्टिलाइज़र नहीं मिल सका, पर वक्त जो क्वालिटी की पेस्टिसाइड है वो नहीं मिल सकी, जो उनको मैसर हुई वो उन्होंने किया, जिसकी वजह से फसल वो सही रिज़ल्ट नहीं दे सकी। उन्हीं इलाकों में बाद ऐसे लोग भी हैं जिनके पास मौजूद था पैसा, फर्टिलाइज़र उन्होंने दी है, पर वक्त पानी दिया है, स्प्रे किया है, उनकी फसल ठीक भी है। कुछ ऐसे लोग भी हैं लेकिन वो कम है। दूसरा इशू जो गुलाबी सुंडी का है वो एक बहुत बड़ा इशू है। तो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह इसका इशू निस्बतन पिछले सालों की निस्बत कम है कि ये गुलाबी सुंडी ऐसी है कि ये बोल के अंदर दाखिल हो जाती है, फिर ऊपर जो स्प्रे करते रहे आप बिल्कुल उसका कोई असर नहीं होता, वो टिंडे को ख़त्म करके निकलती है। तो बरबत कंट्रोल से पहले भी एक्टिविटीज़ चलती रही हैं सरकारी तौर पर, इसको एड्रेस किया गया है।
तो इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह इसका गुलाबी सुंडी का हमला काफ़ी कम देखने में आया है, लेकिन सफ़ेद मक्खी का मसला ज़्यादा है। अच्छा सर, ये जो दो मसले आप बता रहे हैं जो मेजर आपके नज़दीक प्रॉब्लम्स हैं सर, इसके मतलब आपने एक बताया पेस्टिसाइड का और प्रॉपर फर्टिलाइजर्स का अवेलेबल ना होना, या समझ लें कि उसकी अदम दस्तयाबी जो है वो भी एक रीज़न होती है। एक और चीज़ बताइएगा सर कि एक जानिब ये सारे मसाइल जो हैं तो महकमा ज़राअत समझ लें या आपका जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इसकी जानिब से भी कोई इस तरह की एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती है जिससे जो है वो किसान को आगाही दी जा सके, या इस मुतल्लिक जो है उसको मुश्किलात हैं उसके हल के लिए कोई इक़दाम किए जाते हैं? जो मैंने आपको इश्यूज बताए हैं जो हमारे मुतलका हैं, वो ये है कि ऐसी वैरायटी बनाई जाए कपास की जिसमें सफ़ेद मक्खी का हमला कम हो और गुलाबी सुंडी का हमला ना हो, या कम से कम नुकसान हो। उस लाइन पर अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसी वैरायटी बना चुके हैं। 2 वैरायटी हमारी बन चुकी हैं जो इस वक्त नेशनल ट्रायल के अंदर चल रही हैं। एक M&A सुपर गोल्ड है और दूसरा M&A सुल्तान। ये 2 वैरायटी हैं। जब ये इनका 2 साल का पीरियड पूरा हो जाता है फिर अप्रूवल के प्रोसेस में जाती है। ज़रा हमारा अप्रूवल का प्रोसेस लंबा है जिस वजह से हमें खासी परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। इस इशू को भी गवर्नमेंट वैसे एड्रेस कर रही है कि भी कम पीरियड में वैरायटी को मंजूर कर लिया जाए ताकि फार्मर तक पहुँच सके। तो इन वैरायटीज़ के अंदर ये ट्रिपल जीन वैरायटी हैं। इनके अंदर गुलाबी सुंडी बर्दाश्त करने की काफ़ी हद तक मौजूद है, 80-90% तक ये बर्दाश्त कर लेती है। और सफ़ेद मक्खी के लिहाज से अगर हम देखें तो इनका पत्ता छोटा होता है। पत्ता छोटा जिस पर होता है उस पर सफ़ेद मक्खी का हमला निस्बतन कम होता है। तीसरा ये है कि किसान चाहता है कि मेरी वैरायटी जल्दी पक कर तैयार हो। आगे जो मुश्किल महीने आने वाले हैं सितंबर का, अक्टूबर का, उससे पहले पहले मुझे काफ़ी पैदावार मिल जाए, 25-30 मन मिल जाए। इन वैरायटी के अंदर वो पोटेंशियल भी मौजूद है कि ये अगेती भी काश हो सकती हैं, सीजनल भी काश हो सकती हैं। और आपको अगर सीजनल में काश करते हैं तो 25-30 मन आराम से दे जाती हैं जो फार्मर की रिक्वायरमेंट है। अगेती में काश करें तो ये 70 मन तक भी चली जाती है, 80 मन तक भी चली जाती है। तो ये 2 इशू हम एड्रेस कर रहे हैं। दूसरा जो सफ़ेद मक्खी के ख़िलाफ़ हमने जंगली कपास के साथ क्रॉस करके एक वो जर्म प्लांट तैयार किया है। उसका पत्ता ज़रा उसमें हेयर ज़्यादा होते हैं जिनको ट्राइकोम कहते हैं। वो अगर पत्ते पर ज़्यादा हो तो उस पर रस उसमें के निस्बतन कम आते हैं। तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आखिरी ट्रायल के अंदर है। तो दूसरा ओकरा भिंडी तूरी वाले पत्ते वैरायटी वो भी हमारी फाइनल स्टेज पर पहुँचने को है इंशाल्लाह। ये भी इसमें भी सफ़ेद मक्खी के खिलाफ मुदाफ़त काफ़ी मौजूद होती है और इसमें वो रहना पसंद नहीं करती सफ़ेद मक्खी ना। जैसे पत्ता चौड़ा हो तो उस पर आसानी के साथ रहती है, मल्टीप्लाई होते हैं, उसके निम्फ ज़्यादा बनते हैं, वो ज़्यादा काम खराब होता है। तो कम एरिया हो लीफ का, जैसे ये वैरायटी है भिंडी तूरी वाले पत्ते वाली, तो लीफ एरिया कम होगा तो उसकी इनपुट्स भी कम हो जाती हैं, खाद पानी भी उसका खर्चा कम हो जाता है और दरमियानी दर्जे की कमज़ोर ज़मीन के अंदर भी कामयाब हो सकती है। ये वैरायटियाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम डेवलप कर चुके हैं। तो जब वो जो ही वो उनके वो स्टैंडर्ड आएगा पूरा होगा फिर उसके मुताबिक इंशाल्लाह उसको मंजूर करेंगे। अच्छा सर, बतौर जो है वो एग्रीकल्चर साइंटिस्ट आपसे पूछना चाहूँगा कि जो फार्मर्स हैं उनके लिए कुछ तरह का कोई मैसेज देना चाहें या उनको कोई एहतियाती तदाबीर या कुछ भी इस तरह का कोई पैगाम देना चाहें जिससे फार्मर्स जो है वो अपनी जो है काश्त को बेहतर बना सकें। फार्मर्स अपना फिनेंशियल देखें कि भी उनका कितना 5 एकड़ संभाल सकते हैं, 10 एकड़ संभाल सकते हैं, 20 एकड़ संभाल सकते हैं। उनके पास खर्चा पहले से मौजूद हो, उनको परेशानी मौके पर परेशानी ना हो कि भाई पानी लगाना है तो उनके पास पैसे नहीं है, खाद डालनी है तो उसमें पैसे नहीं है। और दूसरा ये है कि प्रॉपर जो टेक्नोलॉजी होती है वैरायटी की, हर वैरायटी की अपनी टेक्नोलॉजी होती है। एक ही तरीके से वैरायटी को डील नहीं करना होता। लंबे कद वाली वैरायटी की टेक्नोलॉजी और है, दरमियानी कद वाली और है, जो अगेती पक कर तैयार होती है उसकी टेक्नोलॉजी और है। उसको ज़्यादा खिलाना पिलाना पड़ता है तो जल्दी से फल आ जाए, तो उसका ये फ़ायदा होता है कि फार्मर को कुछ छुट्टी मिल जाती है, अपना खर्चा चला लेता है। नाज़रीन, कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के सीनियर साइंटिस्ट हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम मजीद भी जारी रहेगा, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट में हमने जाना कि किस तरह से जो है कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानिब से जो है वो इक़दामात किए जा रहे हैं। जो किसान हैं उनको कॉटन की जो काश्त है उसके लिए आसानियाँ पैदा करने के लिए जो इक़दामात किए जा रहे हैं। इसके अलावा अब हम चलते हैं डायरेक्टर प्रेस्ट वॉन के ऑफ़िस जो है, जहाँ से हमें एग्रीकल्चर जो है पेस्टिसाइड है इसके हवाले से मालूमात जानने को मिलेगी। किस तरह से जो ज़रूरी जो पेस्टिसाइड्स हैं इनकी जो जाली पेस्टिसाइड बनाए जाते हैं, जो दुकानों के ऊपर, स्टोर्स के ऊपर, ज़रूरी स्टोर्स पे अवेलेबल जो इस तरह के पेस्टिसाइड हैं उनकी चेकिंग के हवाले से क्या मराहिल होते हैं, किस किस्म से जो है वो इस तरह के गैर कानूनी इक़दामात में मुलव्वस अफराद के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाइयाँ की जाती हैं। तो हमारे साथ रहिए।
डॉक्टर गुलाम अब्बास साहब, कैसे हैं सर? खैरियत से जी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा हमारे नाज़रीन को कि जो पेस्टिसाइड्स होते हैं, जाली पेस्टिसाइड्स का एक बड़ा मसला जो है वो देखने को आ रहा है, जिससे हमारी जो किसान कम्युनिटी है वो खासी मुतासर हो रही है। जी तो जो पेस्ट कंट्रोल का आपका जो पेस्ट वाल का इदारा है, पेस्ट वाल निगरानी, क्या इकदाम कर रहा है? क्या आप लोगों की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं ऐसे सेलर्स के खिलाफ जो जाली नद्रियात की फरोख्त में मुलविस हैं? क्या आपका महकमा जो कार्रवाई कर रहा पहले तो ये समझना चाहिए कि दो तीन के स्टेप्स हैं। है? जी एक होता है इंपोर्ट, उसके बाद है डिस्ट्रीब्यूटर, उसके बाद है डीलर। आवाम का जो राब्ता होता है या काश्तकार को ज़्यादा डीलर से होता है, लेकिन ये काम शुरू इम्पोर्टर से होता है। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट को जो है हमारा फेडरल डिपार्टमेंट है एग्रीकल्चर का, वो डील करता है, यानी इम्पोर्ट की इजाज़त भी देते हैं और रजिस्ट्रेशन भी करते हैं। फिर जब वो हमारे सूबे के अंदर आती है तो यहाँ इसके हर इम्पोर्टर क्या है, डिस्ट्रीब्यूटर है। डिस्ट्रीब्यूटर ये मतलब है जो अपना सूबे के अंदर उसको यानी हर जगह उसका डीलर नेटवर्क बनाने की इजाज़त होती है। तो उसके लिए बाकायदा हम माने पूरे SOP रखे हुए हैं। वो उसकी जो फर्म है उसकी बाकायदा चेकिंग की जाती है, उसके मुलाजमीन, उसको कहाँ से वो पैकिंग करवाएगा, कहाँ से उसका दफ्तर स्टोरेज कैसी होगी, ये सारी चीज़ हम पहले इंश्योर करते हैं। और उसके बाद फिर वो डिस्ट्रीब्यूटर जो है आगे डीलर्स नेटवर्क बनाता है। फिर डीलर जो है वो जो है आगे फार्मर को दवाइयाँ देते हैं। और अब ये देखें कि पूरी की पूरी चेन जो है वो डॉक्यूमेंटेड है, यानी कोई दवाई जो है पहले इम्पोर्ट ही नहीं हो सकती जब वो रजिस्टर्ड ना हो, जब तक फिर कोई बंदा उसको इम्पोर्ट कर नहीं सकता जब तक वो रजिस्टर्ड ना हो। फिर आगे इम्पोर्टर से कोई बंदा उसकी डिस्ट्रीब्यूशन ले नहीं सकता जब तक गवर्नमेंट के पास रजिस्टर्ड नहीं है। जी। और इसी तरह फिर डिस्ट्रीब्यूटर से कोई डिस्ट्रीब्यूटर किसी ऐसे बंदे को डीलर नहीं बना सकता जो हमारे पास रजिस्टर्ड नहीं है। ठीक है, तो और फिर डॉक्यूमेंटेड होगी तमाम चीज़, जितना वहाँ से इंपोर्ट किया है वो डॉक्यूमेंटेड होगा, इतना हमने इंपोर्ट किया है। फिर जितना उसने आगे डिस्ट्रीब्यूटर को दिया है वो बाकायदा इंपोर्टेड होगा, इनवाइस होगी उसकी और बंदा देगा कि मैंने इस डिस्ट्रीब्यूटर को इतना माल दिया है। और फिर उसी तरह डिस्ट्रीब्यूटर आगे जब डीलर को देगा तो वो भी डॉक्यूमेंटेड होगा। इवन कि फिर डीलर जब फार्मर को देगा तो उसको भी हमने पाबंद किया है कि वो उसको बाकायदा रसीद काट के देगा, इनवाइस से। जी। अच्छा सर, एक चीज़ और इसमें आगे जो नेक्स्ट हमारे पास ये पूरी की पूरी चेन में हमारी जो है रैंडम सैम्पलिंग होती रहती है। हम इम्पोर्टर से भी सैंपल करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर से भी करते हैं, जी हाँ रैंडम, और अपना डीलर से भी करते हैं। लेकिन यहाँ एक ये खुश आइंद बात है बताने वाली कि मुझे इसमें कहना, अगर कोई शोबा अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है तो मुझे उसमें यानी कंजूसी नहीं करनी चाहिए। तो इस शोबे के जो हमारे रेगुलर लोग हैं, जो हमारे सैंपल हो रहे हैं, मसलन ये हमारे इस साल 3475 सैंपल हुए, तो उसमें सिर्फ 96% जो है ना, 96 सैंपल जो अनफिट आए हैं। और जी 3475 यानी 3500 में से सिर्फ 98 जो 3.3% बनती है, यानी ये हमारी जो हाँ अनफिट आने की रेशियो है वो हाँ जी। और ये ज़रिया दिला जो जहर हैं जिसको बाकी आप देख रहे हैं कि हमारे पास एडिबल जो चीज़ें हैं उनमें कितना मिलावटें हो रही हैं, बाकी चीज़ें, ये हमारे यानी शोबे की कारकर्दगी का मुँह बोलता सबूत है। ये 3.3%, और इसमें वो भी शामिल हैं जो हमने हमारी कोशिश होती है कि जो रजिस्टर्ड नहीं है ऐसी कंपनी को अनर्थ किया जाए और उनके सैंपल भी भेजे जाए, तो सबूत के लिए उनके सैंपल भेजे, वो सैंपल भी शामिल है उनके। अच्छा सर, एक चीज़ मैं और इंक्लूड करना चाहूँगा, जैसा कि आपने बताया कि ऐसी कंपनीज जिसकी रजिस्ट्रेशन ना हो या कुछ तरह का इशू, तो पहले वो इंपोर्ट ही नहीं हो सकता, इंपोर्ट हो जाए तो फिर वो कंपनी ही नहीं रहती, कंपनी के बाद फिर वो डीलर तक आना, वो हर चीज़ का चेक बैलेंस होता है। एक चीज़ मुझे और बताइएगा कि सर ये अद्वियात जो जिनकी एक्सपायरी भी तो होती है, तो सुनने में आया है कि जो एक्सपायर्ड अद्वियात है, अगर इस तरह की कोई चीज़ बेचने की कोशिश करे तो उससे भी तो नुकसान होते हैं। हाँ बिल्कुल सही है। एक्सपायर्ड का ये है कि हर जो केमिकल्स है ना तकरीबन आम हालात में 2 साल तक वो ठीक काम करती है, और आम तौर पर जो इम्पोर्ट होती है, इम्पोर्ट होने के बाद वो 2 साल तक, अब दो इम्पोर्ट भी 2 सूरतों में हो रही है। एक सूरत वो है कि वो बनाई जो है यानी फार्मूलेटेड जिसे हम कहते हैं, तो उसके अंदर हर दवाई जो होती है उसमें 10% जहर होती है और उसके ऊपर तो बाकी जो चीज़ें हैं वो मिलाई जाती है, इनर्ट मैटर हम उसको कहते हैं।
ٹھیک ہے، وہ پھر 100% ایک لیٹر بن گیا. اور کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وہ جو ہے اصل زہر جو ہے وہ یعنی سالڈ فارم میں منگواتے ہیں، پھر جب ضرورت ہوتی ہے ہم اس کی فارمولیشن ادھر ہی کر لیتے ہیں اپنے ملک کے اندر. تو اس کی جو ہے وہ جو زہر ہے اس کی وہ زیادہ ہوتی ہے، نہ کافی عرصہ تک، مطلب وہ 5 سال تک بھی آپ کا ادارہ اس چیز کو بھی نہیں مانیٹر کر رہا ہوتا ہے کہ جو اسٹاک ڈیلر کے پاس موجود ہے، جو کمپنی اسٹاک ڈیلر کو بھیج رہی ہے اس کی وہ ایکسپائر شدہ نہیں ہے یا اس کی بھی وہ... ہاں بالکل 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 کر رہے ہوتا. اور ہم نے پابند کیا ہوا ہے تمام ڈسٹریبیوٹر. عام طور پہ ڈسٹریبیوٹر لیول پہ زیادہ ہوتا ہے، جو ڈیلر کے پاس تھوڑی بہت بچ جاتی ہے تو وہ ڈسٹریبیوٹر کو واپس کر دیتا ہے، لفٹ بیک کروا دیتا ہے. ڈسٹریبیوٹر کے اسٹور میں جو ہے وہ واپس ہوتی ہے اگر، تو ہم نے اس کو پابند کیا ہوا ہے جس ڈسٹریبیوٹر کے پاس ایکسپائر ہو گئی وہ فوراً ہمیں انفارم کرے گا میرے پاس اتنا ایکسپائر پڑی ہوئی ہے اور یہ ناٹ فار سیل ہے یہ بھی. اور جب ہم اس کے اسٹور کے اندر جائیں گے تو وہاں اس پہ لکھا ہوا ہوگا کہ ناٹ فار سیل، اور ہمیں وہ دکھائے گا کہ جی میں نے آپ کو پہلے انفارم کیا ہوا ہے. اگر اس نے انفارم نہیں کیا اور اس طرح لکھا ہوا نہیں ہے تو ہم اس کو ایک بیڈ انٹینشن سمجھ کے اس کے خلاف کارروائی کر دیتے ہیں. کس قسم کی کارروائی جو کی جاتی ہے؟ جرمانہ کیا جاتا ہے؟ اگر یہ فرض کریں آپ نے کسی نے ایک دفعہ جرمانہ کیا اور وہ بندہ مسلسل اس چیز کو بار بار آپ سے ملے کہ وہاں سے جو ہے نا وہ مال ایڈمنسٹریشن دیکھنے کو آ رہی ہے سامنے کے بدل مال کی طرح کی چیزیں، تو پھر وہ ایف آئی آر تک بھی معاملہ چلے جاتا ہے؟ جی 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 بالکل. میں یہی ابھی آپ سے عرض کر دوں کہ جتنا بھی ہمارے یہ ایگریکلچر پیسٹیسائڈ آرڈیننس تھا جو 2012 میں ایگریکلچر ایکٹ بن گیا 2012 کے اندر، جب گورنمنٹ نے اس کو یعنی سچ لے لیا تھا، تو اس میں تمام جتنا جرائم ہم سب کے سب کاگریزیبل ہے. کاگریزیبل مطلب اس کا پرچہ ہوگا. ہاں، تو اس لیے وہ ہمارے ڈسٹریبیوٹر وغیرہ انہوں نے ان کی ڈیمانڈ بھی تھی کہ نہیں چھوٹے چھوٹے جو ٹریویل چارجز ہیں ان کے اوپر پرچہ نہیں ہونے چاہیے. اور کوشش بھی کر رہے تھے کہ یعنی ڈرافٹ تیار ہو رہا تھا جس میں ہمارے رول تبدیل کرنے کی کوشش کریں کہ چلے چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں اس میں پرچہ نہ ہو، جو مین چیزیں ہیں. لیکن فی الحال جو ہمارا قانون ہے وہ یہی ہے کہ جو بھی اس کے رولز کی اس کی خلاف ورزی جہاں ہوگی تو اس کا پرچہ ہوگا. تو پرچہ ہونے کے بعد اگر تو چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں تو اس کی جرمانہ ہے. لیکن اگر اس کا سیمپل انفٹ آتا ہے، انفٹ آنے کے بھی 2 شرطیں ہیں، دو یعنی ان کے قسمیں ہیں. ایک وہ ہے اڈلٹریٹڈ یعنی سمپلی ہے کہ اگر اس کو جو اس کے 10% مقدار تھی تو 10% کی بجائے وہ 5% ہے یا اس سے کم ہے، 2% 3% ہے، تو ہم اس کو اڈلٹریٹڈ ڈکلیئر کرتے ہیں. یعنی ہماری لیب جو ہے اڈلٹریٹڈ کھانے میں لکھتی ہے تو اس کی سزا زیادہ ہے. اور اگر تھوڑی بہت ہی کم ہے، مثلاً 10% ہونی تھی 10 کی بجائے یا 9 ہے 8 ہے، تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ کیمیکلس کیونکہ ہمارے پاس وہ اسٹوریج کے انتظامات نہیں ہیں اس کی وجہ سے کم زیادہ ہو جائے، پھر بھی ہم اس کو چارج کرتے ہیں اور اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں. لیکن اس کی کارروائی اس سے نسبتاً کم ہوتی ہے اڈلٹریٹڈ کی نسبت سے. اس کو ہم یعنی سب اسٹینڈرڈ کہتے ہیں ایسی دوائی کو. سر ایک اور چیز بتائیے گا، ابھی آپ نے اسٹوریج کا ذکر کیا، تو جو ڈیلرز ہوتے ہیں اسی کوئی اسٹوریج کے حوالے سے بھی ایس او پیز ہوتی ہیں پیسٹیسائڈ کی؟ مشکلیں ہوتی تو ہیں. ہم یعنی جیسے آپ انسانی ادویات میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا نا، ٹھنڈی اور خشک جگہ پہ رکھیں. یہ تمام کیمیکلز کی نیچر ہے کہ اگر وہ بہت زیادہ ہائی ٹمپریچر میں رکھی جائیں یا گیلی جگہ پہ رکھی جائیں تو وہ ان کے اندر ریئیکشن ہوتا ہے اور وہ جلدی ڈیٹیریوریٹ ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہیں. تو یہ جو زرعی زہریں ہیں ان کا بھی یہی سچویشن ہے. لیکن ہمارے پاس ظاہر ہے ہر ڈیلر کے پاس اتنا وہ نہیں ہوتا، تو بس یہ ہے کہ 2-3 مہینے جو اس کو سیزن وہ اس کی پھر کوشش یا ہم یہ کہتے ہیں انہیں کہتے ہیں کہ جو سیزن کے دوران منگوائیں تاکہ 2-3 مہینے سے زیادہ ان کے پاس اسٹوریج نہ ہونی پڑے. جیسے ایکسپائر ہو اس کو واپس لفٹ بیک کروا دیں. لیکن ہاں ڈسٹریبیوٹر کے پاس ویسے اچھے انتظامات ہوتے ہیں. ناظرین پروگرام مزید جاری رہے گا. ڈائریکٹر پریس وارننگ ہمارے ساتھ موجود تھے، پیسٹی سائڈ کے حوالے سے بتا رہے تھے. پروگرام مزید جاری رہے گا ہمارے ساتھ. ناظرین، کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ اور ڈائریکٹر پریس وارننگ ملتان سے ملنے کے بعد ہم پہنچے ہیں انفارمیشن ایگریکلچر آفس ملتان میں. اندر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اندر ہماری کس آفیسر سے ملاقات ہوتی ہے اور ان کا جو ہے وہ پیسٹیسائڈ کے حوالے سے زرعی ادویات کے حوالے سے محکمہ زراعت کے متعلق جو ہے وہ کیا کہنا ہے.
नाज़रीन, असिस्टेंट डायरेक्टर एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन अब्दुल समद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे कुछ सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं, खैरियत से हैं? जी बिल्कुल ठीक। अच्छा, ये बताइएगा कि जो एग्रीकल्चर के हवाले से हमने पीछे भी प्रोग्राम में जो है मुख्तलिफ अफसरान को शामिल किया। सर मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि जो किसान हैं उनकी, क्योंकि इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट आप देख रहे हैं एग्रीकल्चर के, किसानों को जो मुख्तलिफ किस्म के मसाइल दरपेश हैं काश्त के हवाले से, उनको आगाही देने के लिए जो है वो इंफॉर्मेशन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट क्या इकदाम है? काश्तकार जो है वो एग्रीकल्चर को जिस तरह मज़ीद जो है वो इसमें चीज़ें आ रही हैं तो उन तक पहुंचाने की हम भरपूर कोशिश करते हैं। बिल्कुल यही इसी तरह देखें कि हमारा जो एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन का मेकनिज़म वो यही है कि हम काश्तकारों को जो रिसर्च, हमारे इदारे रिसर्च करते हैं, जो नई चीज़ करते हैं या प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, प्रोडक्शन प्लान या रिसर्च की कोई भी नई चीज़ होती है तो वो हम काश्तकारों तक पहुंचाने की भरपूर कोशिश करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए। इसी तरह हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट पे हम देते हैं। दूसरा ये कि हमारी पब्लिकेशंस हैं, पब्लिकेशन के ज़रिए हम काश्तकारों को नई से नई चीज़ें, इसी पब्लिकेशन में हमारा एक ज़राअतनामा भी है, तो ये वो चीज़ें जिसके ज़रिए हम काश्तकारों तक पहुँचने की भरपूर कोशिश करते हैं। उनको रोज़ाना की बेसिस पे हम अखबारात में हमारा रोज़ाना की बुनियाद पे जो भी चीज़ नई चीज़ चल रही होती है वो हम काश्तकारों को देते हैं। आप जैसे जो हमारे डिफरेंट जो है कोऑपरेटिव चैनल्स हैं उनके ज़रिए आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया है कि आप लोगों ने ज़राअत के पूरे स्पेसिफिक जो है प्रोग्राम्स स्टार्ट किए हुए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो ये वो टूल्स हैं जिनके ज़रिए हम अपने काश्तकारों तक पहुँचते हैं और हमारी यही कोशिश होती है कि जो भी नई से नई चीज़ और ऐसी चीज़ जिनको अपना के जो है वो काश्तकार अपनी ज़राअत में, इस कल्चर में जिद्दत लाने की जो है वो भरपूर कोशिश करते हैं। तो काश्तकारों का भी यही शुक्रिया है कि वो भी हमारी बात सुनते हैं, नई चीज़ों पर अमल करते हैं और इंशाल्लाह हमारी ज़राअत इसी तरह जो है वो मज़ीद तरक्की करेगी। सर कॉटन की पैदावार के हवाले से बताइएगा कोई इंफॉर्मेशन, इस तरह की चीज़ें जो कॉटन की, हमने जो है वो वहाँ पर सीनियर साइंटिस्ट मौजूद थे, उनसे भी सवालात किए। तो कॉटन की क्या डिजिट्स मौजूद है हमारे पास, कितनी जो है वो पैदावार हुई है, या क्या जो है वो कॉटन रिसर्च के हवाले से क्या खसूसी इक़दाम किए जा रहे हैं ओवरऑल ज़रा मामले पर रोशनी डालिएगा। जी बिल्कुल, देखें जैसे कि आप भी जानते हैं कि जो हमारी कपास है ये नकद पर जो है वो इंतहाई अहम फसल है। इससे ना सिर्फ जो हमारा काश्तकार खुशहाल होता है बल्कि हमारा जो मुल्क है वो भी अच्छा खासा इसमें ज़र मुबादला कमा सकता है। आपने देखा कि कपास कभी हमारी बहुत अच्छी फसल हुआ करती थी, बहुत ज़्यादा रकबे भी कपास लगती थी, फिर कुछ रीज़न्स पे जो है इसका रकबा भी कुछ कम हुआ और इसकी पैदावार भी कम हुई। लेकिन इस साल जो है हुकूमत पंजाब ने ये अहद किया था कि ये साल है इसको हमने कपास की बहाली का जो है वो साल बनाना है और कपास की काश्त से पहले ही हुकूमत पंजाब ने इसका जो इमदादी कीमत है वो 8500 रुपये फ़ी मन जो है मुकर्रर किया था, जिससे काश्तकारों के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई पैदा हुई और उन्होंने काश्तकारों ने बढ़ चढ़ के जो है कपास काश्त की। और इस साल अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है वो पूरे पंजाब में 48 लाख से ज़्यादा कपास काश्त करने में कामयाब हुए थे। और आपको पता है कि कपास का ज़्यादातर जो है 48 लाख में से ज़्यादातर जो पोर्शन होता है वो जनूबी पंजाब में जो हमारे ये डिवीजन्स हैं, मुल्तान डिवीजन है, बहालपुर डिवीजन है, डीजी खान डिवीजन है, यहाँ पे जो है वो ज़्यादा रकबे काश्त होती है। और बहालपुर डिवीजन में जो है वो तकरीबन 21 से 22 लाख जो है वो अकेले बहालपुर डिवीजन में कपास की काश्त इस साल की गई। तो जिस तरह जो है वो कपास के रकबा को बढ़ाने के लिए इस साल भरपूर मेहनत की गई थी, भरपूर मेहनत देखें इस तरह इस सेंस में कि इसमें ना इस दफ़ा जो है सीएम पंजाब ने ना सिर्फ महकमा ज़राअत बल्कि और भी जो महकमे थे, लोकल गवर्नमेंट हो गया, दूसरे महकमे हो गए, उनको भी जो है वो इस तरफ जो है वो लाया गया और सबकी मेहनत के बाद जो है 48 लाख से ज़्यादा रकबे में कपास की काश्त की गई थी। दूसरी बात ये आपको मैं ये भी बताना जो है वो लाजमी समझता हूँ कि पहले ये होता था कि महकमा ज़राअत के जो अफसरान थे या जो अमला होता था उनकी जो है वो ड्यूटी नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में सपोज़ जैसे कोई दूसरे महकमे की कुरानंदाजी हो गई या आटा की तकसीम या दूसरी इस तरह की जो नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ थी उन पे जो है वो लगाई जाती थी। लेकिन इस साल ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। महकमा ज़राअत के लोगों की ड्यूटी सिर्फ जो है वो ज़राअत पे और स्पेशली काटन की जो बहाली पे, काटन की काश्त पे जो है वो उनकी ड्यूटी लगाएंगी और इन सारी चीज़ों के बाद जो है हम ये रकबा काश्त करने में कामयाब हुए। इसी तरह आगे रकबा काश्त हो गया तो उसके बाद जो है काश्तकारों को भरपूर आगाही जो है वो मुहैया की जा रही है ताकि जो हमारा इस साल का 82 लाख बेल्स का जो काश्त का टारगेट है वो अब हमने हासिल करना है। और आपने देखा है कि जो हमारी अगेती फसल थी
یا جو موسمی فصل تھی اس کی جو ہے وہ چنائی بھی سٹارٹ ہو گئی، اور الحمدللہ میں آپ کو بتاتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ بھرپور پیداوار، بھرپور فصل حاصل ہو رہی ہے، اور کاشتکاروں کو جو اچھے ریٹ کے ساتھ بہترین منافع بھی جو ہے وہ مل رہا ہے۔ تو اوورآل مجھے کبھی امید ہے کہ انشاءاللہ اس سال جو ہے ہم 82 لاکھ کا جو ہمارا بیلز کا ٹارگٹ تھا اس کو نہ صرف ہم حاصل کریں گے، بلکہ مجھے کبھی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے خاص کرم اور مدد اور کاشتکاروں کی محنت اور باقی محکمہ زراعت کے علاوہ باقی محکمہ زراعت کے ساتھ ساتھ باقی محکمہ جات کی جو محنت ہے اس سے جو ہم انشاءاللہ یہ پیداوار کا ٹارگٹ بھی ضرور حاصل کریں گے۔ اچھا سر، بات ہو ایگریکلچر کی، بات ہو ملتان کی اور آم کا ذکر کریں تو میرے خیال بات کا جو مزہ دوبارہ نہیں ہوتا۔ سر آم کے باغات بڑے مشہور ہے، ملتان کا آم ابھی بھی مشہور ہے، لیکن وہ باغات نہیں رہے۔ باغات کے آپ کو پتہ ہے کالونیز کی وہ تعمیر کی وجہ سے، مختلف کچھ آپ سمجھ لیں کہ وہ فارمرز کے جو ہے وہ انٹرسٹ کم ہونے کی وجہ سے، مختلف وجوہات کی بنا پر ملتان اور ہمارے جو ساؤتھ پنجاب میں اوور آل آم کی پیداوار ہے وہ خاصی متاثر بھی ہوئی ہے، باغات بھی کم ہوئے ہیں۔ تو اس حوالے سے کیا پڑھنا ہے؟ جی بالکل، عام آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہمارے پاکستان، پنجاب اور خاص طور پہ ساؤتھ پنجاب کی یہ سوغات ہے، اور جب پھلوں کی بات کی جاتی ہے تو اگر اس میں آم کا ذکر نہ کریں تو وہ بالکل مزہ نہیں آتا، اور ویسے بھی آم کو پھلوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ بالکل آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ آم کے جو باغات ہیں وہ جو ہے وہ کچھ یہی جو اطلاعات بھی ہیں کہ کٹے ہیں، بالکل کٹے ہیں، لیکن ہماری جو ریسرچ ہے، جو ہم نے اس کے پیچھے ریسرچ کی، اس میں یہی چیز نظر آئی کہ ایسے باغات کٹے ہیں، ایسے باغات کا ایریا جو ہے وہ کٹا ہے۔ ایک تو جو باغات جو پودے ہیں وہ کافی یا تو پرانے ہو گئے تھے، یا وہ ورائٹیز ایسی تھیں جو ایکسپورٹیبل نہیں تھیں، یا جن کی جو ہے پیداوار کم آتی تھی، یا جن کو جو ہے وہ پسند نہیں کیا جاتا تھا۔ تو اس کی جگہ پہ اگر کٹے ہیں تو اس کی جگہ پہ ہماری جو ریسرچ ہے، جو ڈیٹا ہم نے کلیکٹ کیا ہے، اس میں یہی آیا ہے کہ ایک تو اچھی جو ایکسپورٹیبل ورائٹیز ہیں وہ کاشت کی گئی ہیں، اور دوسرا یہ کہ ایسی ورائٹیز کاشت کی گئی ہیں جن کو جو ہے وہ پسند کیا جاتا ہے یا جن کی پیداوار زیادہ آتی ہے۔ تو بھرپور کوشش یہی کی جاتی ہے تاکہ اس چیز کو جو ہماری ایک پہچان ہے جو پھلوں کا بادشاہ ہے اس کو نہ صرف محفوظ کیا جائے بلکہ اس کا ایریا بڑھانے کی بھی ضرورت ہے، تاکہ ہم جو ہے اس کو سیل کر کے، اس کی اچھی پیداوار حاصل کر کے، اس کو بین الاقوامی منڈی میں سیل کر کے زیادہ سے زیادہ زرعی مبادلہ کمایا جائے، کیونکہ یہ ہماری چند جو ایکسپورٹیبل اچھی کموڈیٹیز ہیں ان میں سے ایک ہے۔ تو لہٰذا باغات ابھی بھی لگ رہے ہیں، نئے باغات لگ رہے ہیں، لیکن دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آبادی اتنی بڑھتی جا رہی ہے تو لوگ جو ہے وہ زرعی رقبہ جہاں کم ہوا ہے، لیکن وہیں پہ جو اب ہم کاشتکاروں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پہلے جو 1 ایکڑ میں اگر وہ کم پودے لگاتے تھے، اب تو ہم کاشتکاروں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایسی ورائٹیز کاشت کریں جن کا پھیلاؤ کم ہو لیکن پیداوار زیادہ ہو۔ تو کاشتکار جو ہے اس پہ عمل کر رہے ہیں، ہمارے باغبان بھائی، ان کو بھی ہم جو ہے وہ بہترین پروڈکشن ٹیکنالوجی، بہترین ان کو انفارمیشن پہنچ رہی ہے تاکہ وہ اس پہ عمل کر کے ہمارے اس ساؤتھ پنجاب کی بلکہ پاکستان کی شان کو جو ہے وہ نہ صرف بچایا جائے بلکہ اس کو مزید پھیلایا جائے۔ تو ایگریکلچر ایک واحد ایسی چیز ہے جو برے صغیر کے دور سے ہماری عوام کے پاس جو ہے وہ ذخیرہ موجود ہے، ہمارا ایک بیسک سمجھ ہے، پاکستان کے لیول پر بھی پاکستانی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی سمجھا جاتا ہے۔ تو سر کیا سمجھتے ہیں گزشتہ سالوں میں یا آنے والے برسوں میں آپ کیا دیکھتے ہیں کس طرح سے ایگریکلچر میں جدت اختیار کی گئی ہے یا کی جا سکتی ہے؟ جی بالکل، دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ ہماری پاکستان کی، پنجاب کی آبادی کا زیادہ تر جو ہے وہ جو پورشن ہے وہ دیہی علاقوں میں رہتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ دیہی علاقوں میں زیادہ تر ان کا جو لوگوں کا گزر بسر ہوتا ہے وہ زراعت سے ہوتا ہے، اور آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارا جو زراعت ہے یہ معیشت کی ریڑھ کی ہڈی اس کو کہا جاتا ہے۔ ڈیفینیٹلی اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ زراعت ترقی کرے گا تو ہمارا پنجاب اور ہمارا پاکستان ترقی کرے گا، لہٰذا ایک تو وہ اس پہ بہت زیادہ اس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، اور اس میں حکومت پاکستان، حکومت پنجاب یہ بھی بھرپور کوشش، جو بھی حکومت آتی ہے بھرپور کوشش کرتی ہے کہ اس سیکٹر کو جتنا زیادہ اسٹرینتھن کیا جائے گا اتنی ہماری معیشت ترقی کرے گی۔ آپ نے دیکھا ہے کہ جتنی مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اس حساب سے حکومت پنجاب کی یہ بھرپور کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کاشتکاروں کو جو ہے وہ سبسڈی دی جائے، ایسی جو ان پٹس ہیں ان پہ جو ہے وہ سبسڈی دی جائے تاکہ کاشتکاروں کی جو فی ایکڑ لاگت کاشت ہے اس میں کمی آئے گی، لاگت کاشت میں جتنی کمی آئے گی تو فی ایکڑ جو منافع ہے کاشتکاروں کا وہ بڑھے گا، ہمارا کاشتکار ترقی کرے گا تو ڈیفینیٹلی جو ہے ہمارا ملک بھی ترقی کرے گا انشاءاللہ۔ تو سر بات یہ ہے کہ یہ سوال یہ ہے کہ وہ کسان جو پہلے ہی بربادی کا شکار ہے، مشکلات کا، ظاہر سی بات ہے کہ کوئی بھی بندہ ہے تو اس کو اپنی فیلڈ میں مشکلات کا ڈفرینٹ قسم کی جگہ سامنا کرنا پڑتا ہے، تو پیسٹی سائڈس
کا مہنگا ہونا, ادویات کا مہنگا ہونا, فرٹیلائزرز کا مہنگا ہونا, وہ تو خیر ایک الگ اپنی جانب ایک الگ ڈفرینٹ ڈبیٹ ہے. تو سر ایسی صورتوں میں کیا کوئی اس کے الٹرنیٹس بھی موجود ہیں جس کا وہ استعمال کر کے جو ہے وہ مختلف قسم کی آسانی اویل کروا سکتے ہیں؟ جی بالکل, آپ نے دیکھا ہے کہ ڈیفینیٹلی کہ ہماری زیادہ جو کھادیں ہوتی ہیں وہ کھادیں ایسی ہیں جو ہم کھادیں جو ہیں باہر سے منگواتے ہیں, اور جو بھی چیز ہم باہر سے منگوائیں گے ڈیفینیٹلی اس کا جو ڈالر ریٹ ہے وہ درمیان میں آتا ہے. جتنا چیز ہم باہر سے منگوائیں گے ڈالر اوپر جائے گا تو وہ کموڈیٹی ڈیفینیٹلی ہماری مہنگی ہوگی. لیکن حکومت پاکستان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کاشتکاروں کو زیادہ سے زیادہ جو ہے کھادوں پہ یا دوسرے انپورٹس پہ سبسڈی دی جائے تاکہ ان کی جو فی ایکڑ لاگت کاشت ہے اس کو کم کیا جا سکے. اسی طرح دوسرا یہ کہ کاشتکار ہمارے یہی ان کا گلہ بالکل ٹھیک ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کھادیں ایک تو کافی مہنگی ہیں یا وہ مہیا نہیں ہے مارکیٹ میں. تو اس میں یہ ہے کہ میں کاشتکار کو یہ کہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ وہ یہ کوشش کریں کہ جو بیلنس جو ہے یعنی کہ مناسب اور متناسب جو کھادوں کا استعمال ہے وہ کیا جائے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ 1 یا 2 بیگ اگر ڈی اے پی یا یوریا کی ضرورت ہوتی ہے تو ہمارے کاشتکار زمین کا تجزیہ کروائے بغیر اس میں جو ہے وہ کھادوں کا استعمال زیادہ کر دیتے ہیں. جب کھادوں کا استعمال زیادہ ہوگا تو ڈیفینیٹلی ان کی جو لاگت کاشت ہے فی ایکڑ وہ بڑھ جائے گی. تو کاشتکاروں کو سب سے پہلے تو یہ چاہیے کہ اپنی زمین کا تجزیہ پہلے ضرور اس کا ٹیسٹ کروائیں. اس کے بعد جتنی کھادوں کی ضرورت ہے اتنی کھادیں استعمال کریں. کھادوں کا زیادہ استعمال بالکل نہیں کرنا چاہیے. اس سے نہ صرف ان کی لاگت کاشت بڑھتی ہے بلکہ ان کا جو اوور آل جو منافع ہے وہ کم ہوتا ہے, اور اسی طرح جو زمین کی زرخیزی ہے وہ بھی کم ہوتی ہے. زمین کی زرخیزی کو بڑھائیں, نامیاتی مادے کو جو زمین میں ہوتا ہے اس کو بڑھانا چاہیے. نامیاتی مادہ بڑھانے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ 1 2 متوازن کھادوں کا استعمال کریں. دوسرا یہ ہے کہ کوشش یہ کریں کہ اپنی زمینوں میں ہر 3 سے 4 سال کے بعد جو پھلی دار فصلیں ہیں جس میں جنتر ہے یا گوارا ہے ایسی فصلیں کاشت کریں, اور اس کے بعد جب یہ 1.5 سے 2 فٹ کی ہو جائیں تو اس کو زمین میں روٹاویٹ کر کے تو روٹاویٹ کریں. اس سے نہ صرف زمین کی جو ہے وہ زرخیزی بڑھتی ہے, نامیاتی مادہ بڑھتا ہے, بلکہ جو کھادوں کا استعمال ہوگا وہ بھی کم ہوتا ہے. لہٰذا یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, ان چیزوں کو کاشتکار جو ہے پکڑیں. اور جو مہنگائی کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہ والی چیزیں ہم کر کے اپنی چیزوں کو مینیج کر سکتے ہیں اور اپنا جو لاگت کاشت ہے فی ایکڑ اس کو کم کر سکتے ہیں. اچھا سر, بات اگر کوئی قدرتی آفات کی ہو, دفاعی معاملات کے علاوہ قدرتی آفات کے اندر بھی جو ہے ہماری پاک فوج جو ہے اس کا ایک بڑا جو ہے وہ عملی کردار ہمیشہ ہی نظر آیا ہے. تو ٹڈی دل کا ہو, زراعت کے متعلق بھی ظاہر ہے پاک فوج ڈفرینٹ ویز میں جو ہے کنٹریبیوٹ کرتی رہتی ہے. ہر مشکل کے وقت میں جب قوم پر کوئی آئے تو پاک فوج جو ہے شانہ بہ شانہ نظر آئی ہے. ایگریکلچر میں پاک فوج متعدد مرتبہ کنٹریبیوٹ کرتی ہے. ابھی پچھلے دنوں بھی یہ جام پور اور جو ہے وہ معاملات جاری تھے وہ جو ہے کھاد کی سپرے وغیرہ کے حوالے سے. تو سر پاک فوج کی اقدامات کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیں. جی بالکل, جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ایگریکلچر جو ہے وہ اوپن انڈسٹری ہے. ایگریکلچر کو دوسرے مسائل کے ساتھ ساتھ جو قدرتی آفات ہیں اس کا بھی سامنا ہوتا ہے. لیکن قدرتی آفات ایسی چیز ہے جس کو جو ہے وہ انسان بے بس ہے, اس کا انسان کو مقابلہ نہیں کر سکتا, لیکن ان چیزوں کو مینیج کیا جا سکتا ہے. تو جو آپ نے بات کی کہ اس میں جو ہے وہ پاک فوج نے ہمیشہ محکمہ زراعت کا ساتھ دیا ہے. جیسے آپ نے ٹڈی دل کی بات کی, اس میں بھی جو ہے وہ پاک فوج نے محکمہ زراعت کا بھرپور ساتھ دیا اور ہم ٹڈی دل کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہوئے تھے. اسی طرح آپ جو ڈی جی خان ڈویژن کی راجن پور ڈسٹرکٹ میں سفید مکھی کا مسئلہ جو ہے وہ آیا ہوا ہے, تو اس کو بھی جو ہے وہ تلف کرنے کی کنٹرول کرنے کی شدید ضرورت تھی. تو محکمہ زراعت کے ساتھ پاک فوج نے بھرپور ساتھ دیا. پاک فوج نے جو اپنے ہیلی کاپٹر جو ہے وہ اس کے لیے وقف کیے, اور ڈرونز کے ذریعے پاک فوج کی مدد کے ذریعے ہم نے ڈرونز اور ہیلی کاپٹر کے ذریعے جو ہے وہ سپرے کیے, جس سے مجھے پوری امید ہے کہ اس کو کنٹرول کرنے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے. کیونکہ یہ ایسی اسٹیج ہے, اس اسٹیج پہ اگر ذرا سا کیڑوں کو کنٹرول نہ کیا گیا تو وہ کافی زیادہ جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں, پیداوار متاثر ہو سکتے ہیں. لیکن مجھے کبھی امید ہے کہ یہ اس مسئلے پر بھی قابو پایا جائے گا, اور انشاءاللہ ہم اس دفعہ جو 82 لاکھ بیلز کا ٹارگٹ ہے اس کو بھی ہم ضرور حاصل کریں گے. پبلک کے لیے میسیج یہی ہے, کسانوں کے لیے میسیج یہی ہے کہ اپنی جو کاشت ہے اس کے اوپر جو ہے وہ پراپر فوکس کرے. ہمیں ہر بندے کو, ہر شہری کا یہ فرض ہے, کیونکہ جو ہم سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ جو زرعی جو پیداوار ہے وہ پاکستان میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتی ہے. تو ہم تمام لوگوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ کسانوں کے ساتھ جو ہے وہ مل کر ہر بندہ جو ہے ان کی ایجوکیشن کے حوالے سے اگر کوئی کردار ادا کر سکتا ہے تو اپنے حصے کی شمع روشن کرے. اگر کوئی بندہ جو ہے وہ ایگریکلچر کو کسی بھی طرح اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے کنٹریبیوشن سے جو ہے وہ پاکستانی معیشت میں ایگریکلچر کے لیے بہتری آ سکتی ہے, تو اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے. اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنے میزبان قمر جہان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.